بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین بارئ الخلائق اجمعین وباعث الانبیاء والمرسلین الصلاة والسلام علی خاتم النبیین وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین قال اللہ الحکیم فی القرآن العظیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربهم یرزقون۔ سب سے پہلے رہبر معظم کی شہادت اور ان کے ساتھیوں کی شہادت کی تعزیت سب کے بارگاہ میں عرض کرتا ہوں۔ اس کے بعد گزارش ہے کہ ایک دفعہ سورہ فاتحہ شہداء کے لیے اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل جدید دور کی جو جنگیں ہیں جو جدید اسلحے کے ساتھ لڑی جاتی ہیں، اس کے بنیادی طور پہ تین مرحلے ہیں۔ تین مرحلوں کے بعد پھر جنگ اگر لمبی ہو جائے تو پھر جو سب سے پہلے تھک جاتا ہے وہ ہار جاتا ہے۔ یہ لمبی جنگیں ہم نے اپنی زندگی میں دو دیکھی ہیں۔ ایک تو ایران اور عراق کی تھی جو کہ تقریباً 8 سال تک چلتی رہی۔ اس کے بعد یہ یوکرین والی جنگ ہے جو بھی لمبی چل رہی ہے، ورنہ یہ جنگیں تقریباً 3 ہفتے کے اندر تمام ہو جاتی ہیں۔ جو پہلا مرحلہ ہے اس طرح کے جنگ کا، اس میں حملہ آور کوشش کرتا ہے کہ اگلے دشمن کے اندر پریشانی پیدا کرے۔ وہ پریشانی فوج کے اندر بھی ہوتی ہے، فوج کے اندر پریشانی پیدا کرنا، اس کے بعد سیاسی جو لیڈرشپ ہوتی ہے اس کے اندر پریشانی پیدا کرنا۔ پریشانی سے مراد دہشت ہے۔ فوج کے اندر دہشت پیدا کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی قیادت ہے اس کے اندر دہشت پیدا کرنا، معاشرے کے اندر دہشت پیدا کرنا اور اقتصاد کے اندر دہشت پیدا کرنا۔ یہ جو حملہ آور ہے اس کا مقصد دفاع کرنے والا بھی کوشش کرتا ہے دہشت کے مقابلے میں وہ بھی دوسرے کو پریشان کرے اور دہشت پیدا کرے۔ اب ان دونوں میں جو کامیاب ہو جاتا ہے پھر اگلا مرحلہ اپنی قوت کے اظہار کا ہوتا ہے۔
कि अपनी मज़ीद क़ुव्वत वो ज़ाहिर करता है कि मेरे पास सिर्फ वो क़ुव्वत नहीं थी जो मैंने दिखाई है, मेरे पास और भी क़ुव्वत है। और अगर मेरे टर्म्स और कंडीशंस पर तुम नहीं आए तो फिर हम उस क़ुव्वत का भी इजहार करेंगे। ये पहला मरहला जो दहशत फैलाने का है जदीद जंगों में, इसके लिए कहा जाता है कि 4 से 7 दिन लगते हैं, कम से कम 4 दिन, ज़्यादा से ज़्यादा कहते हैं 1 हफ्ता तक ये पहला मरहला चलता है। दूसरा मरहला भी इसी तरह चलता है, 4 से 7 दिन तक दूसरा मरहला चलता है, जिसमें जो ज़्यादा दहशत फैलाने में कामयाब होता है वो फिर अपनी क़ुव्वत का इजहार करता है। क़ुव्वत का इजहार दूसरा मरहला। अब अगर क़ुव्वत के सामने अगला अपनी हिम्मत हार लेता है तो फिर तीसरा मरहला शुरू होता है, जिसमें जो क़ुव्वत वाला है वो अपनी शराइत मनाता है कि इन शराइत पे मैं जंग बंदी करूँगा। अगर सामने वाला मान लेता है तो ये तीसरा मरहला भी 4-7 दिन के अंदर मुकम्मल हो जाता है। लेकिन अगर अगला नहीं मानता तो फिर ये जंग लड़ेगी। फिर जो पहले थक जाए वो हार जाता है। ये 3 मराहिल हैं जंग के, जो कि जदीद जंगों के हवाले से पूरी दुनिया में पढ़ाए जाते हैं और तालीम दिए जाते हैं। अगर इन 3 मराहिल को देखें तो इस वक्त ये जो जंग है अमेरिका ने और इसराइल ने मुसल्लत की है ईरान के ऊपर, ये दूसरे मरहले में दाखिल हुई है। पहला मरहला हो चुका, अमेरिका और इसराइल ने ईरान के अंदर जो परेशानी वो पैदा कर सकते थे वो परेशानी पैदा की, और उसके मुकाबले में फिर ईरान ने जो परेशानी पैदा करनी थी वो पैदा कर ली है। अब मरहला है कि ईरान अपनी क़ुव्वत का इजहार करेगा। तीसरा मरहला फिर अपने वो जो शराइत हैं वो उसके लिए एक दफ़ा सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। तो ये जदीद जंगों के 3 मरहले होते हैं। पहला मरहला है दहशत फैलाने का, परेशानी फैलाने का। वो परेशानी फौज के अंदर भी होती है, सियासी क़यादत के अंदर भी परेशानी पैदा की जाती है, मुआशरे के अंदर और इक़्तिसाद के अंदर। ये 4 बुनियादी चीज़ें हैं जहाँ पे परेशानी पैदा की जाती है। ये मरहला भी जैसे मैंने अर्ज़ किया कि 4 से 7 दिन तक चलता है। दूसरा मरहला फिर क़ुव्वत के इजहार का होता है, ताकत के इजहार का, कि जो ज़्यादा परेशानी पैदा कर लेता है वो फिर हावी हो जाता है और अपनी क़ुव्वत का इजहार करता है, और वो दिखाता है कि मेरे पास सिर्फ ये क़ुव्वत नहीं है जो मैंने अभी तक इजहार किया है, मेरे पास बहुत सारी और क़ुव्वतें हैं, और उनकी मिसालें भी पेश कर। अब अगर क़ुव्वत का इजहार कर लेता है तो फिर तीसरा मरहला आता है, जिसमें जो क़ुव्वत का ज़्यादा इजहार कर लेता है वो कोशिश करता है कि अपनी टर्म्स और कंडीशंस मुखालिफ से मनवाए, और अगर मान लिया जाता है तो ये तीसरा मरहला भी 4 से
1 हफ्ते तक चलता है। ये 3 हफ्ते का पूरा ड्यूरेशन है, ज्यादा से ज्यादा 3 हफ्ते। आप पिछले जो ईरान और इसराइल जंग है उसको भी आप देख सकते हैं कि वो भी 12 दिन के अंदर मामला हो गया था। 4 दिन के अंदर जो उन्होंने परेशानी पैदा की उसके मुकाबले में ईरान ने इसराइल में परेशानी पैदा की। 4 दिन के बाद ईरान ने अपने नए हथियारों का इजहार किया इसराइल के खिलाफ, और इसराइल को मालूम हो गया कि हम मुकाबला नहीं कर सकते, तो अगले 4 दिनों में टर्म्स और कंडीशंस तय हुए और मामला खत्म हो गया 12 दिन के अंदर। ये 12 दिन भी हो सकते हैं और 3 हफ्ते भी हो सकते हैं, जो कि थ्योरेटिकली पढ़ाया जाता है। इस वक्त ये जंग दूसरे मरहले में जाता है। अब देखना यह है कि किसने ज्यादा परेशानी पैदा की है। ईरान ने इस वक्त अभी तक इसराइल पे ज्यादा हमला नहीं किया, ज्यादा कुव्वत का इजहार वहां पे नहीं दिखाया है जो खलीजी ममालिक हैं करीब में, जहाँ पे अमेरिका के फौजी असेट्स हैं, अफराद हैं, फौजी हैं, हथियार हैं मुख्तलिफ, वहाँ पे ईरान ने किया है। इसके साथ साथ ये जो इलाका है खलीज फारस उसको भी बंद कर दिया, सवाए इसके कि ईरान की इजाज़त से कुछ जहाज रशिया के और कुछ जो है वो चीन के और एक जो है इंडिया का उन्होंने खुसूसी इजाज़त मांगी थी, उसको छोड़ा है, बाकी बंद कर दिया है। ज्यादातर इन खलीजी ममालिक में फिर 2 पे ज्यादा फोकस है, एक बहरैन है, एक यूएई है, अरब इमारात। उसका सबब यह है कि इन दोनों ने इसराइल को तस्लीम किया हुआ है और इसराइल के असेट्स इनके अंदर मौजूद हैं, इसलिए सबसे ज़्यादा इन पे जो है वो ईरान ने अटैक किया है। बाकी दूसरे ममालिक भी हैं, उर्दन है, कतर है और इराक है, कुवैत है, यूएई है, ये सारे 6-7 ममालिक जो है वो हैं यहाँ पे इजहार किया। इस वक्त ये ममालिक जो हैं क्योंकि सारे बादशाहत के तहत हैं और बादशाह अवाम की हिमायत से नहीं होता, वो तो या ताकत की बुनियाद पे होता है या बैरूनी आसरे पे होता है। तो जो एक आध खबरें मैंने देखी उसमें कहा गया कि ये ममालिक आमादा हैं कि ईरान हमले रोके तो ये अपने यहाँ से 2 महीनों के अंदर ये ख़त्म कर लेंगे अमेरिका की सारी जो है वो फौजी छावनियाँ। 2 महीने के अंदर इन्होंने कहा है कि हम अपनी अंदर से अमेरिका की फौजी छावनियाँ ख़त्म कर देंगे अगर ईरान रोकता है, लेकिन ईरान ने नहीं रोका। खलीजी ममालिक का सवाए यूएई के बाकी सबका गुजारा तेल पे, उनकी आमदनी का वाहिद जरिया तेल है, तेल बंद हो चुका, इसलिए उनकी इक्तसाद जो है वो पीछे। यूएई जितने कंपनियां बाहर की और सरमाएदार वहाँ पे थे उन सबको परेशानी लाहक हुई, भाग गए हैं और दुबई का एयरपोर्ट और सारा बंद हो गया है और कहा जा रहा है कि हर एक जो मिनट गुजरता है दुबई को जो है वो कई $1 मिलियन नुकसान हो रहा है।
लेकिन ये ज्यादा मामला नहीं है, अभी आगे मसला है। अगला मसला ये है इन ममालिक का कि इनके पास कोई ज़राअत नहीं है, ये सारी खाने पीने की चीजें बाहर से मंगाते हैं। अब जब बाहर से मंगाते हैं और एयरपोर्ट भी बंद है और समंदरी हदूद भी बंद है, तो कहाँ से खाएंगे? एक हफ्ते का ज्यादा इनके पास राशन है, उसके बाद सारा मुल्क जो है जिसे कहत की सूरत हाल होती है उसमें आ जाएंगे ये सारे। तीसरा इनका जो मसला है वो ये है कि इनके पास कोई अपना साफ पानी जमीनी नहीं है, कोई दरिया भी नहीं है इनके पास, न सऊदी अरब के पास, न यूएई, किसी के पास न कोई दरिया है और न कोई जमीनी है। ये तो समंदर से पानी लेते हैं, उसको साफ करते हैं या बाहर से मंगाते हैं। बाहर से बंद हो चुका और समंदर वाला इनका जो है वो बंद करना कोई ज्यादा मसला नहीं है, लेकिन ईरान ने उस तरफ जो है तवज्जो नहीं की, इसलिए कि चूँकि ईरान के इस किस्म के जितने भी चीज़ें हैं जिस पे इंसान की ज़िंदगी है उस पे चूँकि हमला नहीं किया गया तो ईरान ने भी हमला नहीं किया। लेकिन अगर सूरत हाल इस तरह की हो जाए और ईरान इनके जो डिसैलिनेशन प्लांट हैं जो समंदर से पानी साफ करते हैं 2-3 को हिट कर दे तो एक हफ्ते के बाद इनके पास पानी खत्म हो जाए। ये है इनकी सूरत हाल। बहरैन में ज्यादा असेट्स थे अमेरिका के, पूरे खित्ते का जो सर्वेलेंस है यानी एयर सर्वेलेंस वो इसके पास था। सेंट काम जो इस इलाके का मरकज है वो वहां पे कतर में। इन दोनों को इतना हिट किया है ईरान ने कि इनकी तकरीबन सारी सर्वेलेंस खत्म हो गई। इनका रेडार जो 1000 किलोमीटर या उससे भी ज्यादा बताया जाता है वो भी खत्म हो चुका है। आज उनका जो एक आवाज रिसीविंग था कि इलाके में कहीं पे भी जो आवाजें होती हैं उसको रिसीव करने, वो भी सारा खत्म हो गया। तो इन 5 दिनों में 6 दिनों में जो कुछ हुआ है वो ये है कि ईरान के अंदर जितनी परेशानी पैदा करनी थी इन्होंने वो पैदा नहीं कर पाए। नतीजा क्या हुआ है बाद में आपके खिदमत में अर्ज करूंगा, लेकिन उसके मुकाबले में ईरान ने इन खलीजी ममालिक में ज्यादा परेशानी पैदा कर दी है और खलीजी ममालिक जो है वो आमादा हैं कि ईरान अगर बंद करता है अपने हमले तो 2 महीने के अंदर ये अपने यहाँ से अमेरिका की पूरी जो भी फौजी कैंटोनमेंट है और छावनियाँ हैं सारी ख़त्म कर देंगे। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि ईरान इनके वादों पे कोई एतबार करेगा, इसलिए ये जारी रहेगा। ये दूसरा मरहला आगाज हो रहा है, जंग के दूसरे मरहले का आगाज। जंग के दूसरे मरहले का आगाज ईरान अपनी कुव्वत का इजहार करेगा, इसलिए कि पहले मरहले में ईरान कामयाब हो चुका है और ईरान के अंदर इतनी परेशानी पैदा नहीं हुई, मद्दे मुकाबिल के अंदर ज्यादा परेशानी पैदा हुई। पूरी दुनिया की आवाम ईरान के साथ है और अमेरिका इतना प्रेशर में है कि उनके अफराद ने कई दफा अपने बयानात बदले हैं। पहले
ट्रंप ने कहा था कि जी वो ईरान एटम बम बनाने वाला था तो हमने इसलिए किया है। फिर कहा कि नहीं, वो ईरान हम पे हमला करने की जो है वो कोशिश कर रहा था, तैयारी हमने उसलिए किया, वो भी गया। फिर तीसरा जो है उन्होंने दिया है कि जी नहीं, ऐसा नहीं था, बल्कि जो है वो इसराइल हमला करने वाला था तो हम उसको अकेला नहीं छोड़ सकते तो हमने किया। ये बयान बदलना बता रहा है कि कितना परेशान है ईरान। इस वक्त इंतहाई मजबूत सूरत हाल में है, ज्यादा परेशानी पैदा कर पाया है, बल्कि ईरान के अंदर जो पहले परेशानी थी वो भी खत्म हो चुकी है। इत्तेहाद और ज्यादा हो गया है उनका आपस में, क्योंकि ईरान के अंदर जो ईरानी कौमियत है वो काफी मजबूत कौमियत है। चाहे आप हुकूमत को अच्छा नहीं समझते, लेकिन कौम और मुल्क के हवाले से वो फिर अपने इत्तेहाद का इजहार करते हैं। अब दूसरा मरहला है जंग का। इसमें ईरान ने अपनी ताकत का इजहार किया, नए हथियार वो सामने लाएगा और इस दफा जो अंदाजा है वो ज्यादा हिट होगा इसराइल। अब तक ईरान ने ज्यादा हिट नहीं किया इसराइल, सिर्फ हिजबुल्लाह के हवाले कर दिया। हिजबुल्लाह के जिसके लिए अमेरिका और इसराइल ने कहा था कि जी हमने खत्म कर दिया और उसके लीडर को रहबर को मार दिया, उनके पास कुछ नहीं रहा। और ये पिछले 2-3 दिनों में जो है वो 5 से 6 टैंक्स उसके तबाह किए, कई जो फौजी हैं उसको मारा है, और यरूशलेम तक यानी इसराइल की जो कैपिटल है वहां तक जो है वो हिजबुल्लाह ने अपने मिसाइल भेजे हैं, और नए किस्म के मिसाइल भेजे हैं, जिसमें मिसाइल एक जाता है फिर करीब जाके जो है कई हिस्सों में तकसीम हो जाता है। ये पहली दफा हुआ है हिजबुल्लाह की तरफ से। इस तरह का हथियार हिजबुल्लाह ने पहले इस्तेमाल नहीं किया था, ये पहली दफा हो रहा है। तो दुनिया इसराइल और अमेरिका को फिर वही कह रही है कि जी आपने कहा था कि वो तो खत्म हो गए। इनके पास तो न सिर्फ कुव्वत है बल्कि नई चीजें हैं जो कि आपको पता ही नहीं है। तो ईरान ने इसराइल को सिर्फ हवाले किया था हिजबुल्लाह के। अब दूसरे मरहले में ये ईरान जो है अपनी कुव्वत का इजहार करेगा इसराइल के खिलाफ, जिसमें नए हथियार और नई चीजें सामने लाई जाएंगी। ये भी एक हफ्ते से ज्यादा नहीं चल सकता, इसलिए कि ये जो जदीद जंगों के मराहिल हैं ये 3 हफ्ते से ज्यादा की नहीं। पिछली जंग आपने देखी जो 12 दिन की थी, वो भी 3 मरहले, 4 दिन। अब अगर वो ताकत के उसमें आ जाते हैं ईरान की, तो ईरान का क्या है कि क्या टर्म्स और कंडीशंस होंगे कि ईरान अपने हमले रोके। तो ईरान के टर्म्स और कंडीशन ये है कि इस पूरे इलाके से अमेरिका बाहर निकल जाए। ये अरब ममालिक, ये सारे जहां जहां पे इस इलाके में अमेरिकी कोई असेट्स हैं वो सारा अपना निकाल लें, खत्म कर दें, चला जाए वापस। ये ईरान का जो है वो मकसद है। अगर इसमें टर्म्स और कंडीशन कबूल होते हैं तो ये तीसरे हफ्ते तक जंग जो है खत्म हो जाए। नहीं होते तो फिर ये जंग जो है वो लंबी चलेगी, जैसे ईरान इराक की जंग 8 साल चली थी, या मसलन जो है वो अभी यूक्रेन की जंग जो है वो
3 سال سے زیادہ چل گئی۔ پھر اس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو پہلے تھک جاتا ہے وہی ہتھیار پھینک دیتا ہے، جس کو فارسی والے کہتے ہیں فرسائشی جنگ، اگلے کو تھکانا۔ یہ اس طرح سے جو ہے صورتحال ہمارے سامنے جو ہے وہ ہے۔ اس جنگ نے ایران کے اندر کیا مسائل یا مثبت چیزیں پیدا کی؟ خاص طور پہ رہبر کے شہادت کے بعد اب جیسے کہ ایران میں ایک نیا انقلاب آیا ہے۔ وہ انقلاب کیا ہے؟ وہ انقلاب یہ ہے کہ جس نے امریکہ اور عراق والی جنگ دیکھی تھی اور امریکہ سے دشمنی کی بنیاد پہ، سامراج سے دشمنی کی بنیاد پہ انقلاب لائے تھے، اب ان کی عمریں جو ہے 60 سال اور سے زیادہ ہو گئی۔ نئی نسل جو بھی ہے 40 50 30 20 والی جو ہے، انہوں نے امریکہ سے اس طرح کی دشمنی پہلے نہیں دیکھی، نہ عراق ایران جنگ دیکھی جس میں حالات پریشان تھے۔ تو ان کو کچھ لوگ جو ہے وہ پریشان کرتے تھے اور سیاست اپنی جو ہے وہ چلاتے تھے کہ جی نہیں، ایسا نہیں ہے، امریکہ کے ساتھ اور مغرب کے ساتھ اگر ہم اپنے تعلقات اچھے رکھیں تو وہ بھی ہمارے ساتھ اچھے چل سکتے ہیں۔ اسی کی بنیاد پہ یہ سارا جو ہے گڑبڑ کیا جا رہا تھا ایران کے اندر۔ رہبر کی شہادت کے بعد اور اس جنگ کے بعد اب یہ جو نسل نئی ہے، چاہے وہ ٹینز ہیں، یعنی جس کو کہتے ہیں کہ 19 سال کے اندر کے، یا 20 والے یا 30 والے یا 40 والے، یہ سارے امریکہ کی جو دشمنی ہے ایران سے وہ اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ خاص طور پہ یہ جو اسکول پہ حملہ ہوا اور 100 سے زیادہ بلکہ 200 کے قریب جو ہے وہ بچیاں شہید ہوئی، اس نے اس نئی نسل کے اندر اس استکبار اور سامراج کے خلاف انتہائی زیادہ نفرت پیدا کی۔ اور جیسے جیسے یہ حملے ہو رہے ہیں ایران پہ امریکہ کی طرف سے اور اسرائیل کی طرف سے، تو یہ دشمنی مضبوط ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یہ 3 ہفتے بھی جنگ چلے تو یہ پوری جو نئی نسل ہے، یہ جنگ اس کو انقلابی بنا دے گی، اور پھر جو ہے 50 سال تک یہ ایران نے نئے انقلاب کے ساتھ ہے۔ اب کوئی ان افراد کو جو ہے وہ جس کو کہتے ہیں کہ لولی پاپ نہیں دے سکتا کہ جی مغرب اتنا برا نہیں ہے، اگر ہم اس کے ساتھ اچھا چلیں تو وہ بھی ہمارے ساتھ اچھا چلے گا۔ نہیں، اس تجربے کے بعد کوئی ایران کا جوان جو ہے وہ اس قسم کی چیز کو اور اس قسم کی پروپیگنڈا کو قبول نہیں کرے گا۔ یہ ایران کے اندر نیا انقلاب ہے، اور یہ نیا انقلاب اگلے 50 سال تک چلنا ہے۔ جیسے کہ امام خمینی کا انقلاب جو ہے وہ 40-50 سال تک چلا ہے، یہ نیا انقلاب ہے۔ اس نے ایرانی قوم کے اندر، ایرانی جوانوں کے اندر اور خاص طور پہ نوجوانوں کے اندر دشمنی پیدا کی ہے مغرب سے، اور نفرت پیدا کی ہے مغرب سے، اور اس طرح کی دشمنی اور نفرت ہے کہ کوئی بھی پروپیگنڈا ان کے دلوں سے یہ نکال نہیں سکتی ہے۔ دوسرا کیا ہوگا؟ دوسرا یہ ہوگا کہ جو پہلی نسل تھی جس نے جنگ دیکھی تھی اور پریشانیاں دیکھی تھی اور انقلاب دیکھا تھا، وہ جن مراحل سے گزرے تھے تو ان کے اندر صبر آ گیا تھا،
ظاہر برداشت کرتے ہیں، نقصان برداشت کرتے ہیں، چاہے اپنے پیاروں کا نقصان ہو، چاہے اقتصادی نقصان ہو، جذباتی نقصان برداشت کرتے ہیں، تو صبر آتا ہے انسان کے اندر. وہ صبر والے ان کی عمر 60 سال اور 70 سال ہو گئی. ابھی جو نئی نسل تھی اس میں وہ صبر نہیں تھا، لیکن ان مشکلات کے بعد اب یہ بھی ان مراحل سے گزرنے کے بعد ان کے اندر صبر آ جائے گا، وہی صبر جو قرآنوں کے پاس ہے. یہ ایک اور انقلاب ہوگا، برداشت کا انقلاب، صبر کا انقلاب، دشمن کے وار کو سہ کے برداشت کر کے اور پھر ان کے خلاف کچھ کرنے کا. یہ ایک اور جو ہے نئی چیز ہے. رہبر معظم کی شہادت اور تشیع کو آپ جانتے ہیں، میں آپ کی خدمت میں اس کے حوالے سے کیا عرض کر سکتا ہوں کہ تشیع زندہ ہے امام حسین کی شہادت کے ذریعے سے، کربلا کے ذریعے سے. شہادت تشیع کے اندر اگر واقعی تشیع ہو تو ایک قوت اور طاقت فراہم کرتی ہے، خوف نہیں دیتی. یہ تو ہمارے یہاں ہے کہ ہمارے یہاں کربلا کو اس طرح سے بیان کیا جاتا ہے کہ خوف آ جاتا ہے ہمارے یہاں. یہ ہماری اصلی تشیع نہیں ہے، یہ تو ہم نقلی تشیع ہے. اصلی تشیع قائم ہی شہداء کے خون پہ، اور شہداء میں بھی وہ افراد جو لیڈر ہوں، رہنما ہوں، امام ہوں، ان کے خون پہ قائم ہے. تشیع ہمیشہ بادشاہوں کے مقابلے میں رہی ہے. بنی امیہ کے بادشاہ 100 سال تک رہے، عباسیوں کے بادشاہ 400 سال تک رہے، 500 سال تک رہے. یہ 6 صدیاں یہ تشیع زندہ کیسے رہی؟ بادشاہوں نے پوری کوشش کی ہر طرح سے تشیع کو ختم کرنے کے لیے. زندہ کیسے رہی؟ یہ زندہ شہداء کے ذریعے. شہید اور شہادت نہ صرف یہ کہ تشیع کے اندر کوئی کمزوری پیدا نہیں کرتا، بلکہ یہ قوت کا اظہار ہوتا ہے، یہ مضبوط کرتا ہے مکتب کو پورے کو. اور رہبر معظم کی جو شہادت ہے اس کا جو پس منظر ہے وہ لمبا ہے. کربلا کی شہادت اپنی ہے چونکہ امام حسین علیہ السلام کی شخصیت تھی، لیکن کربلا کا انقلاب جو امام حسین کی جد و جہد ہے وہ تھوڑے عرصے پہ مشتمل ہے. 28 رجب سے 10 محرم تک لوگوں کے سامنے امام حسین کی جو جد و جہد ہے لوگوں کے سامنے وہ اتنی ہے، اس سے زیادہ نہیں ہے. لیکن امام خامنئی کی جد و جہد وہ 40 سال پہ مشتمل ہے. یہ جو 40 سال پہ مشتمل ان کی مسلسل جد و جہد ہے یہ بہت کاؤنٹ کرتی ہے. اس لیے کہ اس وقت دیکھیں امام حسین علیہ السلام کے حالانکہ شخصیت کتنی بڑی ہے میں آپ کی خدمت میں اس کے حوالے سے کوئی نہیں کہہ سکتا، اس لیے کہ آپ جانتے ہیں. لیکن امام حسین علیہ السلام کے آپ اقوال جمع کریں، خطبات جمع کریں اس تحریک کے حوالے سے تو آپ کا ایک چھوٹا سا کتابچہ بنتا ہے، تعلیمات، اس سے زیادہ نہیں. اس لیے کہ 28 رجب کو نکلے ہیں، 10 محرم کو شہید ہوئے ہیں، چند خطوط ہیں، چند جو ہے خطبے، چند اقوال ہیں. یعنی لیگیسی جو ہے، میراث جو ہے وہ کم ہے. ایک تو اس حوالے سے کم ہے کہ وقت کم ملا، ایک اس حوالے سے کم ہے کہ اس دور میں امام حسین علیہ السلام کے ان اقوال اور خطبات کو محفوظ کرنے کے وسائل کم تھے. صرف زبانی تھے، زبانی جتنا آپ محفوظ رکھ سکتے ہیں اور پھر
तारीख में जितने हैं। लेकिन रहबर मुअज्जम की जो मीरास है वो 40 साल पे मुश्तमिल, 40 साल की उनकी जद्दोजहद है, 40 साल के उनके खुतबात हैं, तकारीर हैं। ये बहुत बड़ी मीरास है, ये बहुत बड़ी मीरास है इनकलाब के हवाले से। ये मीरास जो है अब आगे ईरान के लिए रहनुमा है। अब नई नस्ल जो है वो किसी की प्रोपेगंडा नहीं सुनेगी। अब ईरान की नई नस्ल ये देखेगी कि इमाम खामेनेई ने फला मसले में क्या कहा, बस वो सिर्फ उसको देखेगी और किसी तरफ नहीं देखेगी। इसलिए ये शहादत जो है ईरान के लिए और बाकी दुनिया के लिए भी जो है वो एक बहुत बड़ा इस्तकबार के सामने सरमाया है, जो कि आइंदा शायद जो है कई बरसों तक जो है पूरी दुनिया की रहनुमाई करेगी। एक दफा सलवात पढ़ दे मोहम्मद। मैं अपनी चीज़ों को थोड़ा सा समेट लेता हूँ, ज़्यादा आज बात नहीं करते इसमें इसके हवाले से। जदीद जो जंगें हैं ये 3 मराहिल से गुजरती हैं। ये बाकायदा जो जंगी यूनिवर्सिटीज़ हैं उसमें पढ़ाया जाता है। कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि मैं आपकी खिदमत में कोई स्पेशल खबर दे रहा हूँ, नहीं, पढ़ाया जाता है बाकायदा निसाब के तौर पे। पहला मरहला होता है परेशानी पैदा करने का, दहशत पैदा करने का। दूसरा मरहला होता है ताकत के इजहार का, और तीसरा मरहला होता है अपनी शराइत मनवाने का। हर मरहला तीनों में से 4 से 7 दिन तक मुश्तमिल, इससे ज्यादा नहीं, कम से कम 4 दिन, ज्यादा से ज्यादा 7 दिन। जो हमला करता है वो कोशिश करता है कि दुश्मन के अंदर परेशानी पैदा करे, दहशत पैदा करे। किन किन चीजों में? फौज के अंदर, सिक्योरिटी एजेंसी के अंदर, जो सियासी क़यादत है उसके अंदर, मुआशरे के अंदर, इक़्तिसाद के अंदर, 4 चीजों में। जिस मुल्क पे हमला होता है फिर वो भी रिटेलिएट करता है, वो कोशिश करता है कि अगले के अंदर परेशानी पैदा करे, वो भी इन 4 मराहिल चीजों में करता है। अब जो ज्यादा परेशानी पैदा कर लेता है वो अगले मरहले में जाता है, और अगला मरहला जो है वो है ताकत का इजहार। फिर वो अपने कुछ और चीजें सामने लाता है, हमारे पास ये भी है, ये भी हथियार है, ये भी हथियार है, हमने इस्तेमाल नहीं किए, इस्तेमाल करके आपको दिखाते हैं कि इनका ये होता है। ये मिसाल के तौर पे आपके सामने, अगर आप हमारी शराइत पे नहीं आए तो फिर हम जो है इसको वसी पैमाने पे इस्तेमाल करेंगे। तो ताकत का इजहार, ये ताकत का इजहार भी 4 से 7 दिन तक चलता है। और अगर सामने वाला उस ताकत से मरऊब हो जाए या नुकसान बर्दाश्त न कर पाए तो फिर कहता है आओ जी बात करते हैं, और वही 4 से 7 दिन तक बात चलती है, और जो ताकतवर होता है वो अपने शराइत से मनवा लेता है। ये 3 मरहले जितनी जंगें। हाँ, तीसरे मरहले से अगर गुजर जाए तो फिर जंग लंबी हो जाती है, फिर जो थक जाए उसमें होता है। ये जंगें जो लंबी हुई हैं अपनी अपनी जिंदगी में सिर्फ 2 देखी हैं। एक जो है ईरान इराक की जंग जो 8 साल चली, और एक ये अभी जो यूक्रेन की जंग जो है वो चल रही है। वरना ये 3 हफ्ते के अंदर जो है जदीद जंगें जो है वो खत्म हो जाती है। अभी ये जो जून में हुआ था 12 दिन का, वो भी वही हुआ, 4 दिन 4 दिन 4 दिन। इस वक्त जो हुआ है वो ये है कि अमेरिका ने और इसराइल ने जो परेशानी पैदा करनी थी या करने की उनके पास जो कुव्वत थी वो उन्होंने कोशिश की है, और ईरान के अंदर परेशानी पैदा नहीं कर पाए, बल्कि और ज्यादा ईरानी कौम को मजबूत किया है। और
ان کو آمادہ کیا ہے صبر کے لیے بھی اور قربانی دینے کے لیے. لیکن ایران نے جتنے یہ فوجی مراکز تھے امریکہ کے سب کو ملیامت کر دیا. جتنے خلیجی ممالک کے پاس تھے کوئی ایک بھی نہیں بچا، ایک بھی نہیں بچا. ہو سکتا ہے کہ اگلی باری جو ہے وہ سعودی عرب کے جو اندر ہے اس کی ہو اور جو آذربائیجان کے اندر ہے اس کی ہو سکتا ہے، اندازہ ہے. لیکن بہرحال فی الحال جو ایران نے کیا ہے وہ یہ 7 ممالک ہیں، اور ان میں زیادہ جو کیا ہے وہ بحرین اور UAE ہے. اس لیے کہ ان دونوں نے اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے، اور بحرین کے اندر سب سے بڑی فلیٹ ہے، چھاونی ہے جو امریکہ کی ہے. یہ جو خلیجی ممالک ہیں یہ اس وقت جو ہے وہ کوئی برداشت ان کے اندر نہیں. اس لیے ایک خبر میں نے جو ہے دیکھی کہ انہوں نے آفر کیا ہے ایران کو کہ آپ حملے بند کریں، ہم 2 ہفتوں کے اندر اپنے یہاں سے امریکہ کے سارے جو بھی ایسیٹس ہیں اور چھاونیاں ہیں ختم کر لیتے ہیں. لیکن ایران نے قبول نہیں کیا، اس لیے کہ وہ کسی ایسے آسرے پہ نہیں لگنا چاہتا. سارے بادشاہ ہیں، کوئی قوت نہیں ہے ان کے پاس، طاقت نہیں ہے، اور سارا ان کا گزارا تیل پہ ہے. تیل بند ہو چکا، اس لیے ان کی اقتصاد جو ہے وہ بند ہو گئی ہے، اب آگے کوئی نہیں ہے. لیکن اصل جو مرحلہ ہے وہ اگلا ہے، وہ یہ ہے کہ یہ کھانے پینے کی ساری چیزیں باہر سے منگاتے ہیں. ان کے پاس کوئی زراعت نہیں ہے، ساری باہر سے منگاتے ہیں. باہر سے ٹریفک بند ہے، نہ سمندری نہ ہوائی، 1 ہفتے سے زیادہ نہیں چل سکتی. اسی طرح سے ان کا جو پانی ہے وہ بھی زیر زمین پانی نہیں ہے، دریا نہیں ہے ان کے پاس. یہ سمندر سے پانی لیتے ہیں پلانٹ میں اور صاف کرتے ہیں، اور اگر ایران نے 1-2 کو ہٹ کر دیا تو یہ 1 ہفتے کے بعد جو ہے وہ ان کے پاس پانی نہیں ہوگا. ان کے پاس کوئی برداشت نہیں ہے اس طرح کی جو ایران کے اندر برداشت. ایران مسلسل جو ہے 40 سال سے جو ہے وہ اقتصادی محاصرے میں ہے. ان کی جو بھی کچھ ہے اپنا ہے، ٹھیک ہے، پریشانی ہے، اقتصادیات کمزور ہے، لیکن اپنے پاؤں پہ ہے. آج میں نے خبر سنی کہ وہ جو وزیر تھا اقتصاد کا اس نے کہا ہے کہ جی ہم نے آگے جو ان کی جو ہے 21 مارچ آنے والی ہے جو ان کا نوروز ہے اس کے لیے کہا ہے کہ جی ہم نے اتنے جو ہے ٹن تہران میں خشک میوہ جو ہے وہ ذخیرہ کر لیا ہے عید کے لیے. تو ان کا سارا اپنا ہے، ان کو کوئی باہر سے نہیں ہے. اگر نہ ہوائی ٹریفک ہے نہ سمندری ہے، ایران کو بھی پریشانی ہے. ایران کے جو بھی کچھ ہے اپنا ہے، وہ اسی پہ گزارا ہے. لیکن عرب کے ساتھ باہر ساری چیزیں باہر سے، اس لیے گزارا نہیں کر سکتے. ایران نے اس وقت تک اسرائیل کو زیادہ ہٹ نہیں کیا. جو بھی کچھ ہوا ہے یہ صرف ابتدا ہے، اور ایران نے حوالے کیا تھا حزب اللہ کے. حزب اللہ نے اپنی طاقت کا اظہار کیا. ان کی کئی ٹینکوں کو تباہ کیا ہے، 5 سے 7 ٹینکس جو ہے وہ تباہ کیے، اور کئی فوجیوں کو جو ہے وہ قتل کیا ہے. اسی طرح سے جو ہے وہ اسرائیل کے اندر جو ہے ان کے کیپٹل تک جو ہے وہ میزائل پھینکے ہیں، اور میزائل بھی نئے قسم کے پھینکے ہیں جو ایک ہوتا ہے وہ آگے جا کے پھر کئی حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. یہ دوسرے مرحلے میں اب طاقت کا اظہار ہوگا ایران کی طرف سے، اور زیادہ حملہ اسرائیل پہ ہوگا. وہ بھی 4-7 دن کے اندر جو ہے مکمل ہو جائے گا. اور اگر سامنے والے ایران کی شرائط پہ آ جاتے ہیں تو ایران کی شرط ایک ہے
وہ یہ ہے کہ اس پورے خطے سے امریکہ نکل جائے. یہ جو جتنا مڈل ایسٹ جس کو کہا جاتا ہے، مڈل ایسٹ نہیں ہے، یہ غرب ایشیا ہے، مغربی ایشیا ہے. یہ تو انگریزوں نے اس کا نام مڈل ایسٹ کیا تھا، ورنہ ایسٹ کہاں ہے؟ ہمارا تو ویسٹ ہے. ویسٹ ہے ہمارا تو مغرب ہے. وہ کہتے ہیں مشرق وسطی، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ دنیا کا مرکز ہم ہے، نام بھی ایسے ہی رکھ لیے. اب یہ سارے نام مٹ رہے ہیں. اب مڈل ایسٹ کی بجائے جو ہے وہ مغربی ایشیا جو ہے وہ زیادہ نام جو ہے آ رہا ہے دنیا کے لیول پہ. تو ایران کی شرط یہ ہے اس پورے علاقے سے خاتمہ، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اگر یہ شرائط نہیں بھی مانتے تو بھی ایران اس جنگ کو لمبا کر سکتا ہے. اس کے پاس تجربہ ہے لمبا کرنے کا، اور اس علاقے سے امریکہ کے اثرات کا خاتمہ ہونا ہے. یہ برکت ہے پہلی رہبر کے خون کی، جو کہ ہر حال میں ہونی ہے. اب یہ پیچھے نہیں ہو سکتا، یہ ہر حال میں ہونی ہے. اس علاقے سے اس کا خاتمہ ہونا. میں نے عرض کیا تھا کہ ایران کے اندر نیا انقلاب آیا ہے. نیا انقلاب کیا ہے؟ نیا انقلاب یہ ہے کہ جنہوں نے انقلاب دیکھا تھا، 8 سالہ جنگ دیکھی، امریکہ کی دشمنیاں دیکھی، مغرب کی دشمنی دیکھی، وہ اب نسل جو ہے بوڑھی ہو چکی ہے. 60 سال، 70 سال، 80 سال یہ عمر. رہبر معظم خود جو ہے 86 ایئرس کے تھے. جو جدید نسل آئی ہے انہوں نے امریکہ کی دشمنی نہیں دیکھی. اس لیے لوگ کچھ ایران کے اندر ہی پروپیگنڈا کے ذریعے سے ان کو یہ جو ہے وہ باور کرا لیتے تھے کہ اگر ہم مغرب کے ساتھ اچھا چلیں تو وہ بھی ہمارے ساتھ اچھا چلے گا. لیکن اب رہبر معظم کی شہادت کے بعد اور اس حملے کے بعد اب جو ہے وہ نسل جو ہے وہ انقلابی بن جائے گی. وہ انقلابی بن جائے گی، اور یہ جو نئی نسل انقلابی بن جائے گی، یہ پھر 50 سال تک ایران جو ہے وہ بیمہ ہو گیا. یہ 50 سال اگلے تک ایران انقلابی رہنا ہے اور کوئی راستہ نہیں. اس لیے کہ اب کوئی ایران کے اس جوانوں کو یہ چیز نہیں فروخت کر سکتا کہ آپ امریکہ کے ساتھ اچھا چلیں تو آپ کے ساتھ بھی اچھا چلے گا. بھائی 2 دفعہ مذاکرات کے بیچ میں انہوں نے حملہ کیا ہے، تو کیا دشمنی نے اس نے دشمنی کا پورا اظہار کر دیا ہے. آپ کے ملک کے سربراہ کو جو ہے اس نے قتل کر دیا ہے. آپ کے اسکولوں پہ حملہ کرتا ہے، آپ کے اسپتالوں پہ حملہ کرتا ہے. 200 سے زیادہ بچیاں جو ہیں وہ اسکول میں شہید ہوئی ہیں. تو یہ نیا انقلاب ہے. نئی نسل جو ہے وہ استکبار کے مقابلے میں پختہ ہو کے نکلے گی، اور جب اس تکلیف سے گزرے گی تو صابر ہو کے نکلے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ دیندار ہو کے نکلے گی. یہ انقلاب ہے جو ایران کے اندر ہو رہا ہے، اور کچھ عرصے میں یہ مکمل ہو جائے گا. اور پھر جو ہے ایران کا، جیسے کہ رہبر معظم نے اپنے خون کے ذریعے سے بیمہ کرا لیا ہے، اس پورے علاقے سے امریکہ کا خاتمہ ہونا ہے، اور ایران میں ایک نیا انقلاب برپا کر دیا کہ جو اگلے 50 سال تک چلنے والا. میں اتنا ہی کہہ سکتا ہوں، اس سے زیادہ آپ کی خدمت میں کوئی عرض نہیں کرنا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں رہبر کے اس راستے پہ چلنے کی توفیق عنایت فرمائے، اور ہمیں بھی اپنے اندر تبدیلی لانے کی کوشش کرنی چاہیے. اس لیے کہ ہم پاکستان والے بہت پیچھے رہ گئے ہیں. تشیع کی عزت اور احترام میں رہبر معظم کے خون کا جو ہوا ہے اثر، وہ دنیا میں آپ دیکھ سکتے ہیں. پاکستان میں شیعوں نے اتنے مظاہرے نہیں کیے جتنے اہل سنت نے کیے.
अहले सुन्नत ने अपने तरीके के मुताबिक गायबाना जनाजे नमाजें पढ़ी। ये इज्जत दी है मकतब को, इस शहादत में हमारी इज्जत है। लोग हमारे पास आ रहे हैं ताज़ियत के लिए, हालांकि हमने कुछ नहीं किया। हमें आके जो है वो कह रहे हैं कि आप हैं दुनिया में तशय्युअ मकतब, जो दुश्मन के सामने खड़ा होने की कुव्वत भी रखता है और झुकता भी नहीं है और बिकता भी नहीं है। ये रहबर ने इज्जत दी है मकतब को, मकतब वालों को। लेकिन हम पाकिस्तान में चूंकि जहालत में मुब्तला हैं, जहालत से ज़्यादा जाहिलियत में मुब्तला है, इसलिए अल्लाह तबारक व तआला हमारी जाहिलियत को ख़त्म करे और हम भी एक जो है बाकायदा मकतब अहले बैत के लिए कोशिश करें, खुद भी मकतब अहले बैत को पहचानें, उस पर चलें और दूसरों को भी दावत दें। वस्सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाह।